नाज़रीन ग्रामी, कुरान मजीद फुरकान हमीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इरशाद है कि अल्लाह जिसे चाहे इज़्ज़त दे और जिसे चाहे ज़िल्लत दे। इस बात में कोई शक नहीं कि मुमलकत खुदादाद यानी वतन अजीज़ की अफवाज और पाकिस्तानी कौम को अल्लाह ताला ने बेपनाह इज़्ज़तों से नवाज रखा है। बात की जाए अगर वतन के दिफा में एक पल भी गाफिल न होने वाले मुजाहिदों की, तो इनकी कामयाबियों ने दुनिया भर को न सिर्फ हैरान कर रखा है बल्कि पाकिस्तान की तीनों अफवाज की तारीफ दुश्मन मुमालिक भी करते आए हैं, जिसकी एक वजह पाकिस्तानी अफवाज की पेशा वाराना सलाहियतें और मैदान जंग की महारत है। बेशक पाक फिजाइया जैसी कोई एयरफोर्स दुनिया में मौजूद नहीं और न ही दुनिया की कोई फौज पाकिस्तान की बर्री या नेवी के हम पल्ला है। पाक फिजाइया के कारनामों की तारीख क़याम पाकिस्तान से ही शुरू हो चुकी थी। तारीखी एतबार से देखा जाए तो जब पाकिस्तान का क़याम अमल में आया तो पाक फिजाइया सिर्फ 2332 अफराद और 42 लड़ाका बमबार तैयारों पर मुश्तमिल थी। 23 जुलाई 1957 को एयर मार्शल असगर खान पाक फिजाइया के पहले मुकामी चीफ मुकर्रर हुए। इनके दौर में पाक फिजाइया ने बहुत तरक्की की और एक मुनज़्ज़म फिजाई कुव्वत में ढल गई। जंग सितंबर से कुछ अरसा कबल 23 जुलाई 1965 को एयर मार्शल नूर खान ने पाक फिजाइया की बाग दौड़ संभाली। वो भी एक उम्दा कायद साबित हुए। 1965 की जंग में दुनिया ने पाक फिजाइया के वो जलवे देखे जिसे आज तक नहीं भुलाया जा सका। अल्लाह के शेरों ने मैदान कारज़ार में दुश्मन को वो सबक सिखाया जिसके जख्म आज तक ताज़ा हैं। एम आलम पाकिस्तान के वो हीरो हैं जिन्होंने दुश्मन के 5 जहाज सिर्फ 60 सेकंड में गिराकर ऐसा आलमी रिकॉर्ड कायम किया जिसे आज तक कोई न तोड़ सका। इसके अलावा अरब इसराइल जंग में पाकिस्तान के एक माहिर पायलट अब्दुल सत्तार अलवी का कारनामा भी दुनिया के सामने है, जिसका जिक्र खोजी टीवी अपनी गुज़िश्ता एक वीडियो में कर चुका है। पाक फिजाइया के इन हीरोज की बदौलत आलमी सतह पर पाकिस्तानी एयरफोर्स की अहमियत इस कदर बढ़ी कि दुनिया भर से पाकिस्तानी एयरफोर्स की तारीफों का सिलसिला शुरू हो चुका, जो आज तक जारी सारी है, क्योंकि इसके बाद भी पाकिस्तानी फिजाइया ने कई अहम कारनामे सरअंजाम दे रखे हैं। नाज़रीन ग्रामी, जंगी कारनामों के अलावा पाकिस्तान के ज़हीन और काबिल इंजीनियर्स ने दिफाई मैदान में भी ग्रां कदर काम कर रखा है और ज़बरदस्त कामयाबियों के साथ बेहतरीन हथियार तैयार करके दुनिया भर को हैरान कर रखा है। अपने हथियारों को दुनिया भर से रोशनास करवाने के लिए पाक फिजाइया आलमी सतह पर मुनक्किद होने वाले एयर शोज में भी हिस्सा लेती रहती है। यही वजह है कि गुज़िश्ता 5 सालों के अंदर पाकिस्तान ने फ्रांस, लंदन, मिस्र और दीगर ममालिक में होने वाले एयर शोज में हिस्सा लिया और अपनी काबिलियतों का लोहा मनवाया। अगर आपको याद हो तो जून 2019 में फ्रांस के दारुल हुकूमत पेरिस में एक एयर शो मुनक्किद किया गया, जिसमें पाकिस्तानी JF-17 थंडर ने मेला ही लूट लिया। पाकिस्तानी जांबाज पायलट्स ने पेरिस एयर शो में ऐसे करतब दिखाए कि आलमी दुनिया तारीफ किए बिना न रह सकी, जबकि इसी एयर शो ने पाकिस्तान के सबसे काबिल और अहम तरीन जंगी तैयारे को दुनिया भर से रोशनास भी करवाया, जिसके बाद कई ममालिक ने JF-17 थंडर को खरीदने की ख्वाहिश जाहिर की थी। यही नहीं, 2017 में लंदन में मुनक्किद होने वाले रॉयल एयर शो में भी पाकिस्तानी तैयारों ने यूरोपीय ममालिक के तैयारों को मात दे दी थी, जिस पर अमेरिका, इसराइल और पूरा यूरोप दंग रह गया था। नाज़रीन ग्रामी, पाक फिजाइया के इन कारनामों ने आलमी बरादरी को एहसास दिलाया कि पाकिस्तान एक अहम मुल्क है जिसकी फिजाइया दुनिया भर की एयर फोर्सेस से कहीं ज्यादा पेशा वराना महारतों की हामिल है। यही वजह है कि अब पाकिस्तान को आलमी सतह की फिजाइया मीटिंग्स में मदऊ किया जाता है, जिससे पाकिस्तानी फिजाइया मजीद मजबूत होती जा रही है। जबकि चाइना ने भी पाकिस्तान के दिफा को नाकाबिले तस्खीर बनाने में पाकिस्तान की काफी मदद की, जबकि गुज़िश्ता 2 सालों में पाकिस्तान ने सफारती चैनल्स को इस्तेमाल करते हुए अपनी अहमियत को उजागर किया है। यही वजह है कि खित्ते की सियासत दिफाई हिकमत अमली तब्दील होती दिखाई दे रही है। नाज़रीन, दिफाई मैदान से इंतहाई अच्छी खबरें निकल कर सामने आ रही हैं और पाकिस्तानी अफवाज के डंके दूर दूर तक सुनाई दे रहे हैं। चंद दिन कबल खोजी टीवी ने आपको आगाह किया था कि भारतीय फौज तारीख में पहली बार पाकिस्तान आकर मुश्तरका मशकों में हिस्सा लेने जा रही है।
اس حوالے سے اب یہ خبر سامنے آئی ہے کہ امریکہ اور سعودی عرب کی افواج بھی پاکستان آ کر مشترکہ مشقیں کرنے جا رہی ہیں۔ سوال یہ ہے کہ آخر ایسا کیسے ممکن ہو گیا؟ امریکہ جیسا ملک پاکستانی فضائیہ کے ساتھ مل کر جنگی مشقیں کیوں کر رہا ہے؟ کیا یہ بھی کوئی سازش ہے؟ اس حوالے سے اگر تفصیل جاننے کی کوشش کی جائے تو معلوم ہوتا ہے کہ پاکستانی فوج کی بے پناہ صلاحیتوں اور جنگی کارناموں کو دیکھتے ہوئے پوری دنیا پاکستان کی جانب دیکھنے لگی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ بھارت کے بعد اب امریکی اور سعودی فضائیہ امن کی خاطر پاکستان کی سرزمین پر قدم رکھنے والی ہیں۔ تفصیلات کے مطابق سعودی عرب کی رائل فضائیہ کا دستہ کثیر القومی فضائی مشقوں میں شرکت کے لیے پاکستان پہنچ چکا ہے، جس میں شریک ممالک جنگی تیاری کو بہتر کرنے کی مشق کریں گے۔ پاکستان فضائیہ 2 ہفتوں تک جاری اسیس میٹ 2021 نامی ان مشقوں کی میزبانی کر رہی ہے، جس میں دنیا کے بہترین پائلٹوں کو ایک دوسرے سے سیکھنے کا موقع ملے گا۔ پاکستان ایئر فورس کی جانب سے جاری بیان کے مطابق پاکستان اور سعودی عرب کے ساتھ امریکی فضائیہ بھی اس مشق میں حصہ لے گی، جبکہ مصر، اردن اور بحرین کے عہدیدار بطور مبصران مشقوں میں شرکت کریں گے۔ یہ مشق شریک ایئر فورسز کو ایک دوسرے کے تجربات اور مختلف طیاروں کے آپریشن سے سیکھنے میں مدد فراہم کریں گے۔ پاکستانی فضائیہ اس مشق میں اپنے F-16 اور JF-17 تھنڈر لڑاکا طیارے استعمال کرے گی، جبکہ رائل سعودی ایئر فورس ٹارنیڈو طیاروں کے ساتھ ان مشقوں میں شریک ہوگی۔ پاکستان فضائیہ کا خطے کے متعدد ممالک کے ساتھ قریبی تعاون ہے اور ان کے ساتھ باقاعدگی سے مشترکہ مشقیں کی جاتی ہیں۔ پاکستان ماضی میں سعودی عرب کے ساتھ مختلف مشقوں کا حصہ لے چکا ہے۔ حال ہی میں پاکستان نے اپنے جدید جنگی طیاروں کے ساتھ سعودی عرب میں السکور 2 نامی مشق میں حصہ لیا تھا، اور یہاں بھی پاک فضائیہ کے پائلٹس نے کامیابی کے جھنڈے گاڑے تھے۔ کھوجی ٹی وی کے چاہنے والوں، بلا شبہ پاک فضائیہ دنیا کی چند بہترین فضائیہ میں سے ایک ہے۔ فضائیہ وہ واحد ادارہ ہے جس کو زمانہ امن میں بھی انتہائی چوکس و تیار رہنا پڑتا ہے، جس کی بڑی وجہ سرحدی کشیدگی ہے۔ پاک فضائیہ پاکستان کی پہلی دفاعی لائن ہے، جو ہر وقت فرنٹ لائن پر دشمن کو مزہ چکھانے کے لیے تیار رہتی ہے۔ پاکستان جغرافیائی طور پر جنوبی ایشیا کا اہم ترین ملک ہے، جو مسلم دنیا کی واحد ایٹمی طاقت اور مسلم دنیا کی طاقتور ترین مشینری رکھنے والا ملک ہے۔ اس وقت خطے میں پاکستانی بری فوج کے علاوہ ایئر فورس اور پاک نیوی کا بھی کوئی مقابلہ نہیں۔ میزائل ٹیکنالوجی میں تو ہم کب کا بھارت کو مات دے چکے ہیں، تو دوسری جانب آپ دیکھیں خطے میں پاکستان پہلا ملک بن چکا ہے جو آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں مہارت حاصل کر چکا ہے۔ یہاں تک کہ ابھی بھی بھارت اس چیز پر پریشان ہے کہ کیسے ابھی نندن والے واقعے میں پاکستان نے بھارتی جہازوں کا رابطہ کنٹرول ٹاور سے منقطع کر دیا تھا۔ اس وقت پاکستان کی تمام مسلح افواج نے بھارت کی کولڈ سٹارٹ ڈاکٹرائن سے لے کر ہر طرح کی جارحیت کا مؤثر توڑ نکالا ہوا ہے۔ اسی لیے تو مودی پاگل ہوا ہے اور دھڑا دھڑ بھارت اسلحے کے انبار لگا رہا ہے، کیونکہ اس کو پتا چل گیا ہے کہ اس وقت مہارت، قابلیت، اسٹریٹجی اور ٹیکنالوجی میں پاکستان بھارتی افواج سے بہت آگے نکل چکا ہے۔ اس لیے مودی اب کبھی امریکہ کے ترلے منتے کر رہا ہے تو کبھی اسرائیل کو بہلا پھسلا کر ڈرون حاصل کر رہا ہے۔ وہ اپنی اوقات سے بڑھ کر مہنگے داموں رافیل کی ڈیلیں کرتا پھر رہا ہے۔ اس سے بڑھ کر روس کے پاؤں پڑتا ہے کہ S-400 میزائل دے دو، جبکہ دوسری جانب پاکستان اپنی بہترین فضائیہ کے بلبوتے پر اہم سے اہم تر ہوتا جا رہا ہے۔ اسی وجہ سے عالمی افواج پاکستان آ کر مشترکہ مشقیں کرنے پر رضامند ہو چکی ہیں، جو پاکستان کے لیے انتہائی خوشائند امر ہے۔ ناظرین، امید کرتے ہیں ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے اور کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے سے آگاہ کیجئے گا۔ ملتے ہیں ایک اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔